अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरी एक स्टूडेंट ने कमेंट्स में मुझसे एक फरमाइश की थी कि मैं फ़र्स्ट ईयर के बोर्ड के पेपर्स के बारे में बताऊं। तो आज की मैं वीडियो फ़र्स्ट ईयर के बोर्ड के पेपर्स के बारे में बना रही हूँ। सबसे पहले जो बोर्ड का पेपर होता है उसके लिए उर्दू की पूरी बुक पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसका जो पहला हिस्सा है वो मरूज़ी सवालात पर मबनी होता है। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होते हैं और वो 20 होते हैं, और ये पहला हिस्सा होता है। और ये आपको कहीं से भी आ सकते हैं, यानी ये जो आपके कॉलेज की उर्दू की ग्रामर है, ये जो आपकी किताब के अंदर छुपे हुए नुकात हैं, तो आपकी शायरी है, आपकी नज़में हैं, इनमें से किसी पर भी ये मरूज़ी सवाल बना लेते हैं। तो पहला जो हिस्सा है वो मरूज़ी सवालात ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पर मबनी होता है। अब आते हैं सेक्शन बी की तरफ। सेक्शन बी में क्वेश्चन आंसर होते हैं। ये 12 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर होते हैं, उसमें से आपने 9 करने होते हैं, और 30 नंबर का ये हिस्सा होता है। क्योंकि जो फर्स्ट ईयर का पेपर है वो कुल 100 मार्क्स का होता है, तो 20 का मरूज़ी सवालात होते हैं, 80 नंबर का सब्जेक्टिव होता है। तो उसमें जो सेक्शन बी है उसमें सिर्फ क्वेश्चन आंसर होते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर होते हैं। फिर आते हैं हम सेक्शन जीम की तरफ। सेक्शन जीम में सियाक़ व सबा के हवाले से तशरीह होती है, उस पर आपको चॉइस दी जाती है। फिर उसमें गज़ल या नज़म की तशरीह होती है। फिर उसके बाद जो फर्स्ट ईयर का पेपर है उसमें रसीद, इबारत और आबिती, रुदात, वो जो मैंने जिन पे वीडियोस बनाई हुई हैं, ये सारी वीडियोस मेरी बनी हुई हैं। रुदात अगर आपको चाहिए तो आपको मेरी वीडियो पे नज़र आएगी, तलखीस चाहिए तो मैंने वीडियो बनाई हुई है, रसीद चाहिए तो मैंने वीडियो बनाई हुई है, और आपको ग्रामर ख़त चाहिए, दरख्वास्त चाहिए, तो ये सारी मेरी वीडियोस बनी हुई हैं। तो आप मेरी वीडियोस देख सकते हैं और सेक्शन जीम की वहाँ से तैयारी कर सकते हैं। अब सवाल ये आता है कि ये मरूज़ी सवालात आपको क्यों दिए गए हैं। असल में ये मरूज़ी सवालात आपको वक्त बचाने के लिए दिए गए हैं कि आपका वक्त जो है वो बच जाए। और लेकिन इसमें ज़्यादातर जो बच्चे हैं वो नकल करके उसको हल कर लेते हैं। इसलिए इन्होंने मरूज़ी हिस्से पे सख्ती की हुई है कि अगर एक दफ़ा आपने दायरा फिल कर दिया तो फिर आप उसको मिटा नहीं सकते। तो यानी मरूज़ी हिस्से को आप ना मिटा सकते हैं ना काट सकते हैं, इसमें आपके नंबर कटेंगे। और ये जो इन्होंने आपका सब्जेक्टिव यानी जो दूसरा हिस्सा रखा हुआ है लेंथी, सेक्शन बी और जीम, ये किताब से मुतालिक है, ताकि जो उर्दू का तालिब इल्म है वो उर्दू की किताब का मुताला करे और सवालात के जवाबात उसको आने चाहिए, तशरीह उसे आनी चाहिए, सियाक़ व सबा के हवाले से तशरीह उसको पता होनी चाहिए। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये किताब से मुतालिक होती हैं। फिर ये आपने देखा होगा कि आपकी किताब में ब्लू ब्लॉक्स बने हुए हैं। अगर आप उर्दू की फ़र्स्ट ईयर की किताब देखें, साले अव्वल की अगर आप किताब देखें तो उसमें ब्लू ब्लॉक्स हैं। ये ब्लू ब्लॉक्स का मतलब है ये जो नीले जो इन्होंने दायरे से लगाए हुए हैं, जो ब्लॉक से बनाए हुए हैं, ये इसलिए हैं कि ये आपको बताना चाहते हैं कि ये अहम चीज़ें हैं। आपने नोट किया होगा कि मश्क के आखिर में भी ये बने हुए हैं ब्लॉक्स, और चैप्टर के बीच में भी, यानी कुछ पढ़े ना पढ़े आपने इनको ज़रूर पढ़ना है, और इनसे आपने थोड़ी जो इनकी तैयारी करनी है, और इन्हीं से आपका पेपर आएगा। तो आपने एक तो ये कि मरूज़ी सवालात के लिए चैप्टर्स पढ़ने हैं, आपने जो अहम बातें हैं उनको हाईलाइट करना है, और फिर सवालात के जवाबात हैं उसके लिए गाइड जिंदाबाद। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि हर गाइड आपको सही तरीके से गाइड नहीं करती। मैंने तमाम गाइड्स को स्टडी किया हुआ है, और ये जितनी भी गाइड्स हैं ये आपको मिसगाइड करती हैं। इसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज़ गलत होती है। अच्छा, आप एक्सरसाइज देखें और गाइड के साथ मिलाएं तो आप देखें कि बहुत से सवालात के जवाबात गाइड में मौजूद नहीं होते। बहुत सारे अशार की तशरीह गाइड में गलत होती है। तो इसलिए मैं आपको ये मशवरा दूंगी कि आप जब फर्स्ट ईयर के साले अव्वल के उर्दू का पेपर तैयार कर रहे हैं, उसकी तैयारी कर रहे हैं, तो आप 2-3 गाइड्स का मुताला करें। उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप उनको ख़रीदें, आप अपने दोस्तों से भी ले सकते हैं,
آپ اپنی ایکسچینج اب تبادلہ کر سکتے ہیں، اپنی گائیڈ دے دیں اور دوسرے دوست کی گائیڈ لے لیں. کوئی بھی اچھی چیز حاصل کرنے کے لیے آپ کو کوشش کرنی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ اگر آپ اردو کے پرچے کی تیاری کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے زیادہ ضروری ہے آپ لکھائی پہ توجہ دیں. ٹھیک ہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ نمبر لگاتے وقت کچھ بچوں کو بڑی رعایت دے دی جاتی ہے، لیکن زندگی خود ایک بہت بڑا امتحان ہے جس میں آپ کو کوئی رعایت نہیں دے گا. آپ نے اپنے حصے کا پیپر خود حل کرنا ہے. تو جب آپ زندگی کے امتحان کے لیے نکلیں گے، جب آپ اپنی عملی زندگی میں آئیں گے، تب یہ چیزیں آپ کے کام آئیں گی. تو اردو کے پیپر کے لیے بہت ضروری ہے لکھائی بہتر کرنے کے لیے کہ آپ لکھیں. آپ یقین کریں کہ جب میں خود طالبہ تھی تو میں لکھ کر یاد کرتی تھی، اور میں جب ایک سوال میں یاد کرتی تھی اور اس کو پھر میں سوال جواب سے ملاتی تھی، تو جو چیز میری غلط ہوتی تھی، جو پوائنٹ یا نقطہ میرا غلط ہوتا تھا، میں اس کو دوبارہ سے لکھتی تھی. اچھا یہ ہوتا تھا کہ یاد کرتے کرتے مجھے محسوس ہوتا تھا کہ شاید یہ چیز مجھے صحیح طریقے سے یاد نہیں ہو رہی، تو میں اس کو لکھتی تھی. کیونکہ بیٹا آپ نے پیپر میں لکھنا ہے تو اپنے اندر لکھنے کی عادت ڈالیں. اور ایک اور اہم چیز میں آپ کو بتاؤں جو شاید کسی نے آپ کو نہیں بتائی ہوگی، ہمیشہ لکھتے وقت گھڑی اپنے سامنے رکھیں اور ٹائم نوٹ کریں کہ آپ 1 منٹ میں کتنا لکھتے ہیں. میں تو دیکھتی تھی کہ 5 منٹ میں میں کتنا لکھتی ہوں، اور جب میں پیپر حل کرنے لگتی تھی تو گھڑی کھول کر اپنی ریسٹ واچ کھول کر میں سامنے رکھتی تھی، اور پھر اس حساب سے میں اپنے ٹائم کو ڈیوائیڈ کرتی تھی، تقسیم کرتی تھی کہ پہلا سوال اتنے ٹائم کا ہوگا، اتنا وقت دوں گی، دوسرے کو اتنا دوں گی. اور آپ یقین کریں الحمدللہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ وقت ختم ہو گیا اور میرا جواب رہ گیا. تو ہمیشہ یہی ہوتا تھا کہ جیسے ایگزامنر کی انویجیلیٹر کی آواز آتی تھی کہ وقت پورا ہو گیا ہے، میرا آنسر کا مکمل ہو جاتا تھا اور صرف میں لائنیں لگاتی تھی. تو یہ کچھ باتیں میں نے آپ سے پیپر کے حوالے سے کرنی تھی کہ پیپر کی تیاری کے لیے آپ نے لکھائی پر بہت زیادہ زور دینا ہے. اور دوسری بات، گائیڈ پڑھنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنی سال اول کی اردو کی کتاب کا مطالعہ کریں. ایک چیپٹر جو ہے، ایک مضمون جو ہے روز پڑھیں اور دھیان سے پڑھیں، اور ان کے مصنف کو بھی یاد رکھیں، کیونکہ ہر مصنف اپنے ذہن کے حساب سے بات کرتا ہے. جو بھی مصنف، جو بھی ادیب ہے، جب کوئی مضمون لکھتا ہے، افسانہ لکھتا ہے، ناول لکھتا ہے، تو وہ اپنے ذہن کی عکاسی کر رہا ہوتا ہے. تو اس لیے جب آپ کوئی مضمون پڑھیں تو ساتھ ساتھ اس کے مصنف کے بارے میں بھی معلومات حاصل کریں. ایک اور چیز، نثر الگ ہے اور نظم الگ ہے. نثر لکھنے والا کبھی شاعر نہیں ہوتا. میں نے بہت سے بچوں کے پیپر دیکھے ہیں، اکثر وہ سیاق و سباق میں شاعر لکھ جاتے ہیں، یا جب وہ شعر کی تشریح کر رہے ہوتے ہیں تو وہ مصنف لکھ جاتے ہیں. تو یہاں میں اس بات کی وضاحت کرتی چلوں کہ نثر لکھنے والا مصنف ہوتا ہے اور شاعری لکھنے والا ظاہر ہے شاعر ہوتا ہے. تو یہ کچھ ایسی باتیں تھیں جو میں نے آپ کو بتانی تھی. تو امید ہے میرا وہ طالب علم جس نے مجھ سے یہ فرمائش کی تھی کہ میں فرسٹ ایئر کے بورڈ کے پیپر کے بارے میں کچھ بتاؤں، تو اس کو میری یہ کاوش، میری یہ کوشش اچھی لگی ہوگی. بیٹا میں آپ سے مخاطب ہوں جس نے یہ کمنٹس دیا تھا کہ میڈم اردو کے بورڈ کے پرچے کے بارے میں بتائیں، تو مجھے بتائیں کہ میں نے ہر چیز کی وضاحت کی ہے یا کچھ باتیں رہ گئی ہیں. اور وہی بات جو میں اپنی ہر ویڈیو میں کہتی ہوں کہ میری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.